24 दिसंबर 1999 दिन बिल्कुल आम था। नेपाल के दारुल-हुकूमत खटमंडो के हवाई अड्डे पर सैकड़ों मुसाफिर अपनी मंजिलों की तरफ रवाना होने की तैयारी कर रहे थे। कुछ लोग क्रिसमस की छुट्टियां मनाने जा रहे थे, कुछ अपने घरों को लूट रहे थे और कुछ कारोबारी सफ़र पर थे। उन्हें क्या मालूम था कि चंद ही घंटों बाद उनका ये सफ़र जदीद तारीख की सबसे मशहूर तैयारा हाईजैकिंग में तब्दील होने वाला है। इंडियन एयरलाइंस की परवाज़ IC-814 मामूल के मुताबिक दिल्ली के लिए तैयार थी। जहाज़ के अंदर मुसाफिर अपनी नशिस्तों पर बैठ चुके थे। कोई अखबार पढ़ रहा था, कोई खिड़की से बाहर पहाड़ों का नज़ारा कर रहा था, कुछ बच्चे खुशी से अपने वालिदैन से बातें कर रहे थे। फिज़ा बिल्कुल पुरसुकून थी। लेकिन इसी जहाज़ में 5 ऐसे अफराद भी मौजूद थे जिनके इरादे बाकी तमाम मुसाफिरों से बिल्कुल मुख्तलिफ थे। उनके चेहरों पर आम मुसाफिरों जैसा सुकून था, लेकिन उनके जहन में एक ऐसा मंसूबा चल रहा था जिसके बारे में किसी को खबर नहीं थी। जहाज़ ने रनवे पर रफ्तार पकड़ी और चंद लम्हों बाद आसमान की तरफ बुलंद हो गया। शुरू के कुछ मिनट हर आम परवाज़ की तरह गुजरे। मुसाफिरों को मशरूबात पेश किए जा रहे, फ़िज़ाई मेज़बान मुस्करा रहे थे, काकपिट में पायलट दिल्ली पहुंचने की तैयारी कर रहे थे। फिर अचानक सब कुछ बदल गया। जहाज़ के अंदर चंद अफराद अपनी नशिस्तों से खड़े हुए। उन्होंने अमले को धमकी दी और ऐलान किया कि अब ये जहाज़ उनके कब्ज़े में है। चंद ही लम्हों में पूरे जहाज़ पर खौफ की खामोशी छा गई। कुछ मुसाफिर अपनी जगह पर साकित रह गए, कुछ ने दुआएं पढ़ना शुरू कर दीं, बच्चे अपने वालिदैन से लिपट गए। पायलट को हुक्म दिया गया कि वो हाईजैकर्स की हिदायत पर अमल करे। अब ये सिर्फ एक परवाज़ नहीं रही थी, ये सैकड़ों जानों की आजमाइश बन चुकी थी। इस दौरान ज़मीन पर मौजूद हुक्काम को भी गैर मामूली सूरत-ए-हाल का अंदाज़ा होने लगा। कंट्रोल टावर और मुतल्लिका इदारे मुसलसल राब्ते में थे, लेकिन हर गुज़रता लम्हा सूरत-ए-हाल को मज़ीद पेचीदा बना रहा था। किसी को यकीन नहीं था कि ये बहरान कहाँ जाकर ख़त्म होगा। क्या मुसाफिर महफूज रहेंगे? जहाज़ कहाँ जाएगा? और आखिर उन हाईजैकर्स का असल मकसद क्या था? ये वो सवालात थे जिनके जवाब इस वक्त किसी के पास नहीं थे। लेकिन आने वाले घंटे पूरे जनूबी एशिया की तारीख का रुख बदलने वाले थे। जहाज़ अब हाईजैकर्स के कब्ज़े में था। काकपिट के अंदर शदीद दबाव था। पायलट एक तरफ मुसाफिरों की जानें बचाने की कोशिश कर रहा था और दूसरी तरफ हाईजैकर्स की हिदायत पर अमल करने पर मजबूर था। जहाज़ में मौजूद हर शख्स की नज़रें अमले पर थीं। किसी को मालूम नहीं था कि अगले चंद मिनटों में क्या होने वाला है। परवाज़ जारी रही, लेकिन एक नई मुश्किल सामने आ गई। ईंधन तेज़ी से कम हो रहा था। पायलट ने हाईजैकर्स को बताया कि अगर जल्द लैंडिंग ना की गई तो सूरत-ए-हाल मज़ीद ख़तरनाक हो सकती है। कुछ देर बाद जहाज़ का रुख पाकिस्तान के शहर लाहौर की तरफ कर दिया गया। ज़मीन पर मौजूद हुक्काम को भी गैर मामूली सूरत-ए-हाल की इत्तिला मिल चुकी थी। हर फैसला इंतहाई एहतियात से किया जा रहा था, क्योंकि मामला सिर्फ एक जहाज़ का नहीं बल्कि सैकड़ों जानों का था। बिलाखिर तैयारा लाहौर के हवाई अड्डे पर उतरा। जहाज़ के अंदर मुकम्मल खामोशी थी। मुसाफिर खिड़कियों से बाहर देख रहे थे, लेकिन किसी को यकीन नहीं था कि अब आगे क्या होगा। जहाज़ को कुछ देर के लिए ईंधन फराहम किया गया ताकि वो दोबारा परवाज़ कर सके। इस दौरान जहाज़ के अंदर खौफ बरकरार रहा, जबकि बाहर मुख्तलिफ इदारे हालात पर नज़र रखे हैं। चंद ही लम्हों बाद तैयारे ने दोबारा उड़ान भरी। अब उसका अगला पड़ाव दुबई था। किसी को मालूम नहीं था कि ये सफ़र कब ख़त्म होगा। हर गुज़रता लम्हा मुसाफिरों के लिए एक नई आजमाइश बन रहा था। वो सिर्फ एक ही दुआ कर रहे थे कि वो अपने घरों को जिंदा वापस पहुंच जाएं। लेकिन असल इम्तिहान अभी बाकी था, क्योंकि आगे एक ऐसा मकाम आने वाला था जहां ये बहरान कई दिन तक जारी रहने वाला था और पूरी दुनिया की नज़रें इसी एक तैयारे पर जिम जाएंगी। कुछ देर बाद तैयारे ने दोबारा उड़ान भरी। इस बार मंजिल थी अफ़गानिस्तान का शहर कांधार, जो इस वक्त तालिबान के कंट्रोल में था। जब जहाज़ कांधार एयरपोर्ट पर उतरा तो पूरी दुनिया की नज़रें इसी एक तैयारे पर थीं। एयरपोर्ट को घेर लिया गया। जहाज़ के बाहर तालिबान के अहलकार मौजूद थे, जबकि मुख्तलिफ ममालिक की नज़रें इस बहरान पर जिमी हुई थीं। जहाज़ के अंदर हर लम्हा इंतहाई नाजुक था। मुसाफिर खामोशी से एक दूसरे को देख रहे थे। कुछ लोग दुआएं मांग रहे थे, कुछ अपने अहले खाना को याद कर रहे थे और कई बच्चों को ये भी मालूम नहीं थे उनके साथ आखिर हो क्या रहा है। दूसरी तरफ भारतीय हुक्काम ने एक मुज़ाकराती टीम कांधार भेजने का फैसला किया। अब एक मुश्किल मरहला शुरू होने वाला था। एक तरफ हाईजैकर्स अपने मुतालिबात पर कायम थे और दूसरी तरफ हुक्काम की कोशिश थी कि तमाम यरगमालियों को बहिफाजत वापस लाया जाए। वक्त गुजरता जा रहा था।
ہر گھنٹہ امید اور بے چینی کو ساتھ لے کر آتا تھا۔ کیا مذاکرات کامیاب ہوں گے؟ کیا تمام مسافر زندہ واپس اپنے گھروں کو جا سکیں گے؟ آئیے بحران کسی اور خطرناک موڑ پر پہنچ جائے گا۔ کاندھار ایئرپورٹ، جہاز کو وہاں کھڑے ہوئے کئی دن گزر چکے تھے۔ جہاز کے اندر بیٹھے مسافروں کے لیے وقت جیسے رک گیا تھا۔ کھانے پینے کی چیزیں محدود ہوتی جا رہی تھیں۔ بچے اپنے والدین سے بار بار ایک ہی سوال پوچھ رہے تھے، ہم گھر کب جائیں گے؟ لیکن اس سوال کا جواب کسی کے پاس نہیں تھا۔ جہاز کے باہر مختلف فریق مسلسل مذاکرات میں مصروف تھے۔ بھارتی مذاکراتی ٹیم، طالبان کے نمائندے اور ہائی جیکرز، ہر فریق اپنے موقف پر قائم تھا۔ ہائی جیکرز نے اپنے مطالبات پیش کیے۔ ان کا بنیادی مطالبہ کچھ قیدیوں کی رہائی تھے۔ بھارتی حکومت کے لیے یہ ایک نہایت مشکل فیصلہ تھا۔ اگر مطالبات مان لیے جاتے تو مستقبل میں ایسے واقعات کی حوصلہ افزائی کا خدشہ تھا، اور اگر مطالبات مسترد کیے جاتے تو جہاز میں موجود تقریباً 150 سے زیادہ مسافروں اور عملے کی جانیں خطرے میں رہ سکتی تھیں۔ ادھر بھارت میں مسافروں کے اہل خانہ بے چینی سے ہر خبر کا انتظار کر رہے تھے۔ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ دباؤ بڑھتا جا رہا تھا۔ دنیا بھر کا میڈیا اس بحران کی لمحہ بہ لمحہ رپورٹنگ کر رہا تھا۔ آخرکار کئی دن کی طویل بات چیت کے بعد ایک سمجھوتے کی صورت بنی۔ بھارت ان قیدیوں کو رہا کرنے پر رضامندی ظاہر کی تاکہ یرغمال بنائے گئے مسافروں کی جانیں بچائی جا سکیں۔ یہ فیصلہ آسان نہیں تھا، لیکن اس وقت سب سے بڑی ترجیح مسافروں کی محفوظ واپسی تھی۔ اب سب کی نظریں آخری مرحلے پر تھیں۔ کیا ہائی جیکرز اپنا وعدہ پورا کریں گے؟ کیا تمام مسافر صحیح سلامت آزاد ہو جائیں گے؟ آخری لمحوں میں کوئی نیا خطرہ سامنے آ جائے؟ 7 طویل دن اور راتیں جہاز کے اندر موجود ہر شخص ایک ہی دعا کر رہا تھا، بس کسی طرح یہ امتحان ختم ہو جائے۔ کئی روز کی بات چیت کے بعد آخرکار وگا خبر سن کر جذباتی ہو گئے۔ ہوائی اڈوں پر کئی برسوں تک یاد رہ جانے والے مناظر دیکھنے کو ملے۔ مائیں اپنے بچوں سے لپٹ کر رو رہی تھیں، شوہر اپنی بیویوں کو گلے لگا رہے تھے، بچے اپنے والدین سے چمٹ گئے تھے۔ لیکن اس خوشی کے ساتھ ایک تلخ حقیقت بھی موجود تھی۔ اس ہائی جیکنگ کے دوران ایک مسافر رپن کٹیال اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے، اور ان کی موت اس واقعے کی سب سے افسوسناک یادوں میں شامل ہے۔ اس واقعے کے بعد کئی اہم سوالات اٹھے۔ ایئرپورٹ سیکیورٹی کو مزید سخت کیوں نہ بنایا جائے؟ بین الاقوامی پروازوں کی حفاظت کیسے بہتر کی جائے؟ اور اگر مستقبل میں ایسا کوئی بحران دوبارہ پیدا ہو تو دنیا اس کا مقابلہ کس طرح کرے؟ یہ سوالات صرف ایک ملک کے نہیں تھے، بلکہ پوری دنیا کے لیے اہم بن گئے۔ IC-814 ہائی جیکنگ ختم ہو چکی تھی، لیکن اس کے اثرات کئی سال تک محسوس کیے جاتے رہے۔ یہ واقعہ آج بھی جدید تاریخ کی سب سے نمایاں 29 دسمبر 1999، 7 دن تک جاری رہنے والا یہ بحران بالآخر اپنے اختتام کو پہنچا۔ یرغمال بنائے گئے مسافر اپنے گھروں کو لوٹنے لگے، لیکن وہ پہلے جیسے نہیں رہے۔ تتارا ہائی جیکنگز میں شمار کیا جاتا ہے۔ خوف، بے یقینی اور وہ لمحات جب ہر سانس قیمتی محسوس ہو رہی تھی، ان کی یادوں کا حصہ بن چکے تھے۔ اس واقعے کے بعد کئی ممالک نے ہوائی اڈوں کی سیکیورٹی پر نظر ثانی کی۔ مسافروں کی تلاشی کے طریقے مزید سخت کیے گئے، بین الاقوامی تعاون بڑھایا گیا، اور فضائی سفر کو زیادہ محفوظ بنانے کے لیے نئے اقدامات کیے گئے۔ دوسری طرف اس واقعے نے جنوبی ایشیا کی سیاست اور سلامتی سے متعلق بحث کو بھی متاثر کیا۔ مختلف تجزیہ کاروں نے اس بحران سے مختلف نتائج اخذ کیے، اور کئی برسوں تک اس پر تحقیق، کتابیں اور دستاویزی فلمیں بنتی۔ یہ واقعہ صرف ایک ہائی جیکنگ نہیں تھا، یہ ایک ایسا بحران تھا جس نے سینکڑوں خاندانوں کی زندگیوں پر گہرا اثر چھوڑا۔ اس نے یہ بھی یاد دلایا کہ ایسے حالات میں ہر فیصلہ نہایت مشکل ہوتا ہے، کیونکہ ایک طرف انسانی جانیں ہوتی ہیں اور دوسری طرف مستقبل کی سلامتی سے متعلق پیچیدہ سوالات۔ آج کئی سال گزرنے کے باوجود IC-814 کا نام تاریخ میں ایک اہم فضائی بحران کے طور پر یاد کیا جاتا ہے۔